मी फेरोज मनियार, आपण पाहायला सुरुवात केली आहे जनतेचे मत लाईव्ह। पाहूया आजच्या ठळक घडामोडी। आज देशभरात ईद उल अझा बकरीद ईद शांततेत व मोठ्या उत्साहात साजरी करण्यात आली। या ईदच्या शुभेच्छा देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांनी ट्विटरच्या माध्यमातून शुभेच्छा दिल्या आहेत। ईद उल जुहाच्या शुभेच्छा आजच्या दिवशी आपल्या समाजातील सहानुभूती आणि बंधुभावांची भावना वाढू शकेल असे ट्विट नरेंद्र मोदी यांनी केले आहे। मुस्लिम समाजात बकरीद ईदला विशेष महत्त्व आहे। या सणाला ईद उल अझा किंवा ईद उल जुहा असेही म्हटले जाते। मुस्लिमांच्या कालगणनेनुसार अरबी महिन्याच्या 10व्या दिवशी बकरीद ईद साजरी केले जाते। याच महिन्यात मुस्लिम लोक हज यात्रेसाठी प्रयाण करतात। मुस्लिम प्रार्थनानुसार ईदच्या दिवशी कोणत्याही चतुष्पाद प्राण्यांचा बळी देण्यात येतो। त्यानुसार भारतात मुस्लिम बांधवाकडून बकऱ्याची कुर्बानी दिली जाते। त्यामुळे भारतात या सणाची बकरीद ईद हे नाव प्रचलित झाले आहे। दरम्यान बकरीद ईदच्या पार्श्वभूमीवर देशभरात ठिकठिकाणी पोलीस बंदोबस्त ठेवण्यात आला होता। आज दिनांक 22 ऑगस्ट रोजी सकाळी नांदेडच्या ईदगाना मैदानासह जिल्ह्यातील सर्व तालुक्यातील ईदगा मैदानावर हजारोंच्या संख्येने मुस्लिम बांधव जमले आणि या प्रसंगी प्रार्थना नमाज अदा करण्यात आली। नांदेड ईदगा मैदानावर नमाज पार पडण्याची प्रतिक्रिया मौलाना साद अब्दुल्ला यांनी पार पाडली। यावेळी काझी मोहम्मद मोहियुद्दीन आणि मुफ्ती खलीलुर रहमान यांनी आपल्या वेगवेगळ्या धार्मिक प्रक्रिया प्रार्थना म्हटल्या। या प्रसंगी मुफ्ती खलीलुर रहमान यांनी संपूर्ण देशात शांतता व प्रेम नांदावा, केरळ येथील पूरग्रस्तांना अल्लाने धैर्य द्यावे, देशात आजारी असणाऱ्यांना आरोग्य द्यावे आणि बेरोजगारांना काम द्यावे अशा विविध मागण्यांसह प्रार्थना केली। या सर्व प्रार्थनांना उपस्थित हजारो मुस्लिम बांधवांनी आमीन या शब्दात प्रतिसाद दिला। नांदेड शहरात प्रत्येक भागातून गटागटाने ईदगा मैदानावर मुस्लिम बांधवांचे थवे पोहोचले आणि पारंपरिक पद्धतीने सर्वांनी एकत्र होऊन प्रार्थना केली। या प्रसंगी पोलीस अधीक्षक संजय दादव, अप्पर पोलीस अधीक्षक अक्षय शिंदे, पोलीस उप अधीक्षक अभिजित पस्ते, धनंजय पाटील यासह शहरातील अनेक पोलीस अधिकारी आणि असंख्य पोलीस कर्मचारी यांनी ईद उल अझाच्या आनंदात कोणताही खंड पडू नये यासाठी दक्षता घेतली। ईदगा मैदानावर पोलीस अधीक्षक संजय जाधव व इतर अधिकाऱ्यांनी मुस्लिम बांधवांना शुभकामना दिल्या। नांदेड जिल्ह्यातील कंधार, मुदखेड, अर्धापूर, बिलोली, उमरी, किनवट, माहूर, मुखेड, धर्माबाद, नायगाव, देगलूर, हिमायतनगर, भोकरसह हदगाव, लोहा, कंधार या ठिकाणी सुद्धा ईदगा मैदानावर मुस्लिम बांधवांनी हजारोंच्या संख्येत प्रार्थना नमाज अदा केली। यावेळी सर्वांनीच आपल्या देशात शांतता सुख नांदवावा अशी विनंती अल्लाला केली। अशा प्रकारे जिल्ह्यात ईद उल अझा आनंदाने दिवसभर एक दुसऱ्यांना शुभकामना देऊन आनंदात व मोठ्या उत्साहाने ईद साजरी केली। ब्युरो रिपोर्ट, जनतेचे मत लाईव्ह। ईद उल अज़हा हज़रत इब्राहिम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की यादगार है और क़ुरान पाक ने इन दोनों के वालिद और बेटे के वाक़े को नक़ल करते हुए ऐन उनकी इस क़ुरबानी की कैफ़ियत को, जब वो अपने बेटे के गले पर छुरी चला रहे थे, उस कैफ़ियत को एक लफ्ज़ से याद किया है, फ़लम्मा असलमा वतल्लहु लिलजबीन। असलमा के माने आते हैं झुक जाने के, इताअत गुज़ार हो जाने के, फरमा बरदार होने के, और इसी को इस्लाम भी कहा जाता है, इसी को फरमा बरदारी कहा जाता है। गोया कुर्बानी का और इस्लाम का जो डेफिनेशन है और दोनों में जो आपस का जोड़ है, वो इताअत और फरमा बरदारी का और अल्लाह के सामने झुक जाने का है कि अल्लाह के सामने अपनी ख्वाहिशात को, अपनी नफसानियत को, अपनी तबीयत को जहाँ अल्लाह का और नबी का हुक्म आए वहाँ क़ुरबान कर देना, यही क़ुरबानी की रूह है और यही क़ुरबानी का असल पैगाम और असल जज्बा होना चाहिए कि हम अपनी ख्वाहिशात को, अपनी तबीयतों को, अपने नफ्स को, इस्लाम के 5 शोबे हैं, इन 5ों शोबों में इस्लाम के फरमाबरदार बन जाएं, अकायद में और आमाल इबादत में, ऐसे ही मामलात में, ऐसे ही मुआशरत में, ऐसे ही अखलाकियात के अंदर भी झुक जाना अल्लाह के सामने, उसके नबी के हुक्मों के सामने, यही क़ुरबानी की रूह है, ख़ुलासा है, उसी का पैगाम यही है। हम खुशखबरी और सारे मुसलमानों को, आलम इस्लाम को इस उनवान से मुबारकबाद भी देते हैं
اور اس بات کی تمنا بھی کرتے ہیں کہ سارے مسلمان انشاءاللہ اس پیغام کو اس عید قربان سے ضرور لیں گے انشاءاللہ۔ عید کے معنی اصل میں خوشی کے ہیں، اس سے ہر انسان کو خوشی حاصل ہوتی ہے اور سارے انسانوں کو خوشی کا پیغام دیا جاتا ہے کہ سارے انسان آپس میں ایک دوسرے سے محبت اور تعلق پیدا کرے اور خوشیوں میں ایک دوسرے کے شریک رہیں، ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی ہو، یہ ساری انسانیت کے لیے ضروری ہے۔ انسانیت اسی پر جیتی ہے، اگر انسانیت میں ہمدردی، خلوص، محبت آپس میں اور ایک دوسرے کے ساتھ تعاون نہ ہو تو انسانیت بیکار ہے۔ انسانیت کو اللہ نے جو فضیلت دیا ہے وہ اسی وجہ سے دیا ہے، انسان کے معنی ہی محبت کے، انس کے معنی محبت کے ہی ہوتے ہیں، اس کی پیدائش ہی اسی پر کی گئی ہے۔ اس وجہ سے عید کے معاملے میں عام طور سے جو خوشیاں منائی جاتی ہیں، ایک دوسرے کو مبارکبادی دی جاتی ہے، اور اس کا سب سے بڑا جو ہے اثر یہ ہے کہ فرشتے آسمانوں سے اتر کر کے عید کے دن سارے انسانوں کو خوشی مبارکبادی دیتے رہتے ہیں۔ ہر چوراہے پر فرشتوں کا ایک ہجوم رہتا ہے اور وہ سارے انسانوں کو مبارکبادی دیتے ہیں، اور ان سے پوچھا جاتا ہے کہ بھئی یہ مبارکبادی کیوں، تو اس لیے مبارکبادی دی جاتی ہے کہ عید میں چونکہ سب آپس میں ایک دوسرے سے مل لیے، اس وجہ سے اللہ نے سب کے گناہوں کو معاف کر دیا ہے۔ اس وجہ سے فرشتے تمام انسانوں کو مبارکبادی دیتے رہتے ہیں، دنیا کی بھی خوشی حاصل ہوئی اور آخرت میں بھی انسان کے سارے گناہ معاف ہو گئے، ان کی مغفرت ہو جاتی ہے۔ یہ عید کی سب سے بڑی برکت ہے، یہ کہ ہمارے جو بھی کچھ چھوٹے بڑے گناہ ہیں اللہ تعالیٰ اس کو درگزر کر دیتے ہیں، اور اسی پر ہمارا اور اللہ کا تعلق ہے کہ اللہ ہم سے سارے گناہوں کو درگزر کر دے تو ہماری ہر طریقے سے اللہ تعالیٰ مدد کر سکتے ہیں۔ وقت پر ہر چیز اللہ کی طرف سے انسانیت کی مدد ہوگی، اگر انسان سارے اللہ کی طرف رجوع ہوں اور اللہ سے معافی مانگتے رہے اور ایک دوسرے سے محبت رکھیں تو ضرور اللہ کی طرف سے انسانیت پر اپنی رحمت نازل ہو جاتی ہے۔ بس ان کی تعداد میں عیدگاہ پر جو ہے ادا کی اور اللہ کے حکم کی تعمیل کی، اور یہ ثابت کیا کہ اللہ کے ہر آواز کو لبیک کہنے تیار ہیں، ہر قسم کے قربانی دینے کے تیار ہیں۔ اور اس موقع پر تمام، حالانکہ دو چار دن سے بارش بہت ہو رہی تھی، ہمارے اپیل کے باوجود بھی کہ لوگ عیدگاہ پر کم آئیں، آپ کو پریشانی ہوگی، لیکن خدا کا فضل و کرم رہا کہ ہماری عیدگاہ جو ہے ابل پڑی اور ہزاروں کے تعداد میں آئے۔ ہم اس موقع پر تمام مسلم بھائیوں سے صرف ایک ہی میں اپنا پیغام دینا چاہتا ہوں کہ وہ اپنے آپس کے اختلافات کو کم کریں، محبت سے رہیں، بھائی چارگی سے رہیں، اپنی اولاد کو جو ہے علم دیں، خواصری ہو، دینی ہو، دینی مدارس کی مدد کریں، چرم قربانی جو ہے زیادہ سے زیادہ عربی تعلیم جہاں ہو رہی ہے ان کو دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ چاہوں گا کہ ہم اپنے ملک کے لیے، ملک میں امن و شانتی کے لیے دعا کریں اور ایک اچھے شہری کے طور پر یہاں رہیں۔ آج کل لوگ ہم پر انگلیاں اٹھا رہے ہیں، مختلف قسم کے ہم پر یہ الزامات لگا رہے ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ الزامات کو جو کہ بے بنیاد ہیں ہم اس کو دھو دیں، اپنے اخلاق، اپنے جو ہے طریق و طریقے کو بدل دیں، اور ہم سب آپس میں مل کر مسلمان ایک ہو کر یہ ثابت کریں کہ ہم ہندوستانی ہیں، ہم شانتی چاہتے ہیں، امن چاہتے ہیں، اور ہر چیز جو اچھی ہمیں نظر آئے اس کے لیے قربانی دینے تیار ہیں۔ خدا حافظ۔